बंदे का मैंने गुरूर को ख़त्म करना था और इसी तरह ही ख़त्म करना था जैसे मैंने किया। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। खुदा हम सब को अपने अपने घरों में अपने पाक हिफाजत में रखे। और आज हम बात करेंगे अपने मुल्क की आज़ादी पे कि हम 1947 में 14 अगस्त को हमारा मुल्क आज़ाद हो गया था। और उस वक़्त मेरे पेरेंट्स को ये बातें याद थी सारी, और बहुत सारी कुर्बानियाँ दी गई थी, बहुत सारा कुछ हो के मतलब बहुत सारे लोगों ने अपने जानो माल और इज़्ज़तों की कुर्बानियाँ दी थी। और उसके बाद जाके हमने इसे मुल्क हासिल किया। और मुल्क को हासिल करने का मकसद ये था कि हमें हर किस्म की आज़ादी हो, हम अपनी जो है इबादत को अपने तरीके से अच्छे तरीके से इबादत कर सकें, अपनी बात को अच्छे से कह सकें, अपने अपने त्योहारों को मनाने की, अपनी बातचीत की, और अपना जो कारोबार हम करें। पहले जैसे मतलब बहुत सारी ऐसी बातें थी जो जिसकी शायद मैं तो नहीं जानती, लेकिन लाजमी बात है कोई वजह तो होगी ना। जो हिंदुस्तान के साथ इकट्ठा नहीं हम लोग रहना चाहते थे और पाकिस्तान बना, तो उसकी कोई वजह तो रही होगी। क्योंकि अब जो पाकिस्तान के जो हालात हैं उसको देख के तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि 75 ईयर्स मतलब जो गुजर गए हैं पुराने, उसमें क्या इसी चीज़ पर काम किया गया है कि ये मुल्क हमने इस पर्पस, जिस पर्पस की वजह से, जो पर्पस था इसको आज़ाद करने का, हमारी माओ बहनों ने जो अपना जानो माल और अपनी जो इज़्ज़तें गंवाई, और बहुत कुछ जो है बहुत सारे लोगों को छोड़ना पड़ा, और बहुत सारे बहन भाई और माँ बाप अपने बच्चों से बिछड़ गए, बहुत सारे ख़ानदान एक दूसरे से बिछड़ गए, मर गए। तो उस पे कुछ काम नहीं हुआ। मुल्क बनने के बाद, हमारा मुल्क पाकिस्तान बनने के बाद हुआ ये कि जो मेरी नॉलेज में है कि इधर पाकिस्तान में इस वक्त सिर्फ 65 फ़िरके हैं, डिफरेंट फ़िरके। तो मुझे बड़ी हैरत होती है इस बात पे कि इतने ज़्यादा फ़िरके, इतनी ज़्यादा इख्तलाफात हैं। खैर, ये मैंने एक दो दफ़ा ये बात पहले सुनी थी, लेकिन मुझे इस पे ज़्यादा नॉलेज नहीं थी, क्योंकि मुझे सीधी सीधी बातों का नॉलेज है जो हमारे माँ बाप ने, नाना नानी ने और हमारे हमारे बड़ों ने हमें सिखाई हैं। हम उन्हीं पे सीधा सीधा चलते हैं और वैसे ही अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। लेकिन आज मेरे नज़र से दो तीन ख़बरें गुजरी जो बड़ी हैरान कुन थी, और कुछ वीडियोस बड़ी हैरान कुन थी। उसमें मैं आपको सबसे पहले तो बताऊंगी कि एक कोई इनकी कोई स्पिरिचुअल एकेडमी है। वो नाम है उनका इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की एक स्पिरिचुअल एकेडमी है। उसके बाहर कोई दूसरी एकेडमी का बंदा, या उनका कोई कहना चाहिए कि उनका इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का कोई मुखालिफ बंदा आया। उसका नाम है एहसान बॉक्सर। तो वो आता है तो उनकी एकेडमी के बाहर ताला लगा हुआ था, और वो आके उनकी एकेडमी के बाहर पेशाब करके चला जाता है। फिर उसके बाद फिर वो दोबारा आता है, और फिर वो शायद उसको खुला हुआ दरवाज़ा मिलता है, और फिर वो एकेडमी के अंदर जाता है और फिर वहाँ भी वो पेशाब कर देता है। तो एक बच्चा जो है वो इंटरव्यू ले रहा था एहसान बॉक्सर का। तो एहसान बॉक्सर को उसने ये कहा कि आप के बारे में सुना है कि आपने मोहम्मद अली मिर्ज़ा के एकेडमी के बाहर जाके आपने पेशाब किया है। तो उसने आगे से कहा हंस के, एक दफ़ा नहीं किया, मैं 2 बारी किया है। और ऐसे बंदे दे एकेडमी के बाहर मुतना ही चाहिए जाके। और ऐसी गल तो उन्हें मेरे ते FIR कराई है, और जो FIR करवाई है उसको देख के मेरे वकील और पुलिस वाले हंस रहे थे। और इस बंदे का मैंने गुरूर को ख़त्म करना था और इसी तरह ही ख़त्म करना था जैसे मैंने किया। तो ये बंदा अपने आप को समझता था, और इस बंदे को मैंने फिर इसके एक बंदे को पकड़ा और खूब पीटा, जाके उसको खूब पीटा मैंने उसको। और पीटने के बाद ना मैंने, बल्कि आप ये जो पीटना है ना, आप मेरा इंटरव्यू इसलिए लेके आए हो कि मैंने लेने आए हो कि मैंने उसको पीटा है, बल्कि मैंने तो उसको बचाया है।
کیونکہ اگر میں اس کو نہ پیٹتا تو لوگ اس کو مار دیتے ہیں. تو یعنی اب ریاست کا قانون اور جو ریاست کی باغ دوڑ ہے یہ احسان باکسر کے ہاتھ میں ہے. یعنی کسی کا مارنا یا زندہ رہنا بھی اسی گنڈے کے ہاتھ میں ہے. تو بڑی حیرت کی بات ہے کہ ایک بندہ بہت زیادہ کانفیڈنٹ ہے اور بہت زیادہ کانفیڈنس سے باتیں کر رہا ہے، اور اپنی ساری جتنی اس نے غلط حرکتیں کی ہیں، جن باتوں کو کرتے ہوئے انسان کو شرم آ جائے اور انسان شرم سے ڈوب مرے کہیں جا کے، اس کو بڑے فخر سے بتا رہا ہے کہ ہاں میں نے مارا ہے، یہ بڑے سال سے اس طرح کر رہا تھا. یعنی یہ کوئی ان کا آپس میں علمی اختلاف تھا، آپس میں دو کوئی فرقوں کا. جو مجھے ابھی تک بات سمجھ آئی ہے وہ یہ ہے کہ دو کوئی فرقے ہیں، ڈفرینٹ ہیں، اور آپس میں ان کا کوئی اختلاف تھا، علمی فرقے کا اختلاف اس کو آپ کہہ سکتے ہیں. تو ایک بندہ نے 5-6 سال انتظار کیا اور پھر اس نے اپنا کوئی یہ احسان باکسر بھیجا، اور بعد میں اس نے جا کے ان کا دروازہ کھلوایا، اور ان کے جو سارے جو ان کے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے تھے اس میں سے کسی کو پکڑ کے تو خوب پیٹا ہے اس کو، اور بلکہ پیٹا ہے، اور اس پہ انہوں نے ویڈیو بنا کے تو خود ہی ڈالی ہے. اپنی یہ جو کاروائی انہوں نے کی ہے نا، بڑی مطلب جس پہ وہ بہت پراؤڈ فیل کر رہے تھے، اس ویڈیو کو انہوں نے خود ہی ویڈیو بنا کے خود ہی ڈال بھی دی. اور اس کے بعد انہوں نے جو اکیڈمی کے اندر اور باہر پیشاب کیا تھا اس کی بھی ویڈیو انہوں نے خود ہی بنائی ہے احسان باکسر نے، اور خود ہی اس نے وائرل بھی کروائی ہے، اور اس پہ بھی وہ بہت پراؤڈ فیل کر رہا تھا. اور وہ بتا رہا تھا، انہوں نے کہا کہ آپ نے وہ جو آپ کی ویڈیو ہے اس میں آپ نے ان کی اکیڈمی کے باہر پیشاب کیا، تو اس نے کہا نہیں وہ میں نے 1 دفعہ نہیں کیا، میں نے 2 دفعہ کیا. آپ ذرا کانفیڈنس لیول دیکھیں اس بندے کا. اور پھر وہ کہہ رہا ہے انجینئر محمد علی مرزا کے بارے میں کہ یہ بندہ بڑا کرتا تھا اور کہتا تھا کہ 700 جو ہے نا میرے خلاف اپلیکیشنز دی ہوئی ہیں تھانوں میں، لیکن وہ اپلیکیشن جاتی ہے وہ پکڑ کے دوسری سائٹ پہ رکھ دیتے ہیں. اس بندے کو، احسان باکسر کو، یہ نہیں پتا کہ احسان باکسر اپلیکیشن میں اور FIR میں بڑا فرق ہوتا ہے. اپلیکیشن ایک الگ چیز ہے، وہ آپ کو جو غلط لگا وہ آپ نے لکھ کے ان کو دیا، انہوں نے اس پہ کوئی بھی اپنا رد عمل شو نہیں کیا، اور آپ کی اپلیکیشن کو سائٹ پہ رکھ دیا کیونکہ آپ نے دل کی بھڑاس نکال کے ان کو دی تھی. ان کو لگا یہ ویسٹ آف ٹائم ہے. لیکن جب آپ نے یہ جو اپنی دوسری کارروائی دکھائی ہے نا، دوسری نہیں، یہ آپ کی جو 2 کارروائیاں آپ نے کی ہیں، جب یہ 2 کارروائیاں آپ نے خود ہی کر کے تو ان کو جب ویڈیوز ڈالیں تو تب ان کو پتہ چلا کہ یہ ریاست کے اور ملک کے خلاف کام کیا آپ نے. یہ کوئی فیور میں نہیں گیا کسی بھی انسان کے، اور سب سے زیادہ جو نقصان کیا آپ نے اپنی شہرت کا کیا، اپنی رسپیکٹ کا کیا آپ نے. ٹھیک ہے، اور یہ بھی آپ نے بتا دیا کہ میں پڑھا لکھا نہیں ہوں. ٹھیک ہے، تو آپ کو نالج بھی نہیں ہے. تو واقعی یہ بات سچ ہے کہ جن کو کئی دفعہ کچھ لوگوں کو نالج کم ہوتی ہے، لیکن نالج کم ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ سارے لوگ بدتمیز ہوتے ہیں. یہ بدتمیزی آپ کس کی پشت پناہی پہ کر رہے ہو یہ تو آپ ہی زیادہ اچھا بتا سکتے ہو. ٹھیک ہے، اور آپ لوگ ہمارے اسپرچول ٹیچر ہیں، ایک آپ ہیں اور ایک محمد علی مرزا ہیں. انہوں نے 6 سال میں یہ کام نہیں کیا جو آپ نے 6 سال کے بعد کیا ہے. یہ کرنے والا کام تھا آپ کا. بہت اچھا، آپ اس پہ کتنے خوش ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ جس ملک میں ہم رہتے ہیں اس کا کوئی قانون، کوئی آپ کو شک نہیں پڑھائی گئی، کوئی بات نہیں آپ کو پتا. ہر ملک کا جب ہم ویزا لگواتے ہیں یا کہیں جانا چاہتے ہیں باہر کے ملکوں میں، آؤٹ آف کنٹری جب ہم جانا چاہتے ہیں تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ پہلے آپ مطلب آئیں ضرور، ویلکم، لیکن آپ یہاں کا قانون پہلے دیکھ لینا کہ ہمارا رول ریگولیشن کیا ہے ہمارے. لیکن آپ پتہ نہیں کس طرح کے انسان ہیں کہ آپ کو جس ملک میں آپ رہتے ہیں اور جس ملک میں یہ آپ سارا کچھ کر رہے ہیں آپ کو اس ملک کے قانون نہیں پتہ، آپ کو کوئی مینرز نہیں ہے، کوئی آپ نے اس طرح کا مظاہرہ نہیں کیا کہ آپ کو اچھا انسان سمجھا جائے. جو ایک اسپرچول ٹیچر ہوتا ہے، آپ ہیں کیا؟ پہلے تو آپ کا تعارف ہونا چاہیے نا. آپ کا کوئی تعارف نہیں ہے. ٹھیک ہے، محمد علی مرزا کا
मोहम्मद अली मिर्ज़ा का तो कोई तारुफ है, उनकी एक एकेडमी है, जो भी है वो बच्चों को टीच कर रहे हैं, वो एक वेल मैनर्ड बंदा है। अगर नहीं भी वेल मैनर्ड है आपकी नज़र में, तो आपको क्या फ़र्क पड़ता है इस बात से? आपको पढ़ना भी नहीं चाहिए, क्योंकि अभी हमारे मुल्क में रियासत है, इदारे हैं, आपने बहुत एप्लीकेशंस दी हैं, यही काम था आपका, जो 700 एप्लीकेशंस दी हैं, असल में आपने उनका ये सारा ना जो गुस्सा है ना, वो उस बेचारे नेक इंसान पे निकाल दिया। लेकिन अगर इसी तरह होता रहा, इसी तरह के एहसान बॉक्सर जो हैं वो आते रहे और इसी तरह के काम होते रहे, तो आप मुझे बताएं कि क्या समझा जाए इस मुल्क को, यहाँ के लोगों को, क्योंकि वो बंदा बराबर हंस रहा है कि मुझ पे FIR करवाई है, मैंने ये किया, वो खुद बता रहा है, जो हमारी नॉलेज में नहीं है वो बातें खुद बता रहा है। ठीक है, मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं अपनी वीडियो के बीच में उसका आपको इंटरव्यू भी दिखाती हूँ और उसकी जो हरकत उसने की वो भी दिखाती हूँ, बल्कि डिस्क्रिप्शन में आपको उसका जो है वो भी लिंक भी डाल देंगे ताकि आप उसकी ज़रा करतूत देखें। देखें, ये इस तरह से जो लोग आके अगर इतना फ़ख्र करने लग जाएं अपने आप पे कि हमने जो भी बुरा किया हम उस पर प्राउड फील करते हैं, तो आप ज़रा ये सोचें, ये बहुत सोचने की बात है कि ये इतना फ़ख्र और इतना अक्कड़ किस बात पे है। इस पे FIR बंदे पे हो जाए, मैंने सुना हुआ था कि FIR तो जिस पे हो जाए तो वो तो बंदा वैसे ही सूख जाता है, वो तो दरख्त भी सूख जाता है, लेकिन आजकल तो लोग बड़ा प्राउड फील कर रहे हैं। बहरहाल बाकी मैं ये भी चाहती हूँ कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा पे भी बात करूँ मैं कल उनका, क्योंकि मैं उनको इससे पहले बिल्कुल नहीं जानती थी। कल पूरा उनका सफ़र देख के मैं ज़रूर उस पर वीडियो डालूँगी, ताकि मैं अभी तक मैंने उनका थोड़ा सा जाके सुना है, उनको देखा है, उनको समझा है, तभी मैंने और उनके जब मुखालिफ को देखा। मोहम्मद अली मिर्ज़ा को तो मैं इतना नहीं जानती, लेकिन उस बंदे को तो मैं बहुत ही अच्छे से जान गई हूँ जो एहसान बॉक्सर है। तो प्लीज़ इस पर सोचिएगा ज़रूर, सोचने की बात है। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।